बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नवाई खबरें के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। आबरू करते हैं जलालपुर पीरवाला से हमारे नुमाइंदा खसूसी मलिक बिलाल डाहा की रिपोर्ट के मुताबिक जलालपुर पीरवाला में रेस्क्यू के ताउन से फलाही इदारे LPP की जानिब से 300 सैलाब मुतासरीन में खुश्क राशन तकसीम किया गया। निजी फलाही इदारे की जानिब से सर्वे में मुख्तस करदा 4200 से ज़ायद मुतासरीन में खुश्क राशन रोज़ाना की बुनियाद पर तकसीम किया गया। इस हवाले से बात करते हैं जलालपुर पीरवाला रेस्क्यू के ताउन से फलाही इदारे LPP की इमदादी काम जारी। LPP की जानिब से 300 सैलाब मुतासरीन में खुश्क राशन तकसीम। जलालपुर मुल्तान में 4200 सैलाब मुतासरीन में राशन तकसीम किया जाएगा। अब्दुर्रहमान नुमाइंदा LPP रोज़ाना की बुनियाद पर 300 से ज़ायद सैलाब मुतासरीन में राशन तकसीम कर रहे हैं। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। आबिद खान डाहा की तफसील के मुताबिक डाहा वेलफेयर इत्तेहाद इंटरनेशनल पाकिस्तान के मरकजी चेयरमैन जलील अहमद खान डाहा, एडवोकेट खानेवाल और ऑर्गेनाइज़र राय मोहम्मद खलील फारूकी डाहा ने अपने मुश्तरका बयान में कहा है कि डाहा वेलफेयर इत्तेहाद के क़याम के मुस्बत असरात मुल्क भर में नुमाया तौर पर ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। मुल्क भर के डाहा बरादरी एक दूसरे के राब्ते में आ गई है। कारोबार, तालीम और समाजी मैदानों में बाहमी ताउन में इजाफा हुआ है। तालीम के फ़रोग़ के लिए मुफ्त दाखिलों का सिलसिला जारी है। बाहमी तनाज़ात और इलाकाई मसाइल के हल के लिए बरादरी बाहमी मुशावरत से फैसले कर रही हैं। मुख्तलिफ इलाकों की डाहा बरादरियों के दरमियान रिश्तेदारियाँ और समाजी राब्ते कायम हो रहे हैं। कुदरती आफात या हंगामी हालात में मुश्तरका फंड्स तश्कील दे जा रहे हैं। सियासी और माशी मैदानों में एक दूसरे की मदद और रहनुमाई जारी है। नौजवानों को रोज़गार और बैरून मुल्क मौके फराहम करने के लिए मरबूत हिकमत अमली अपनाई जा रही है। मरकजी चेयरमैन जलील अहमद खान डाहा के कहा है कि इंशाअल्लाह जल्द वो दिन आएगा जब डाहा बरादरी अपनी तालीम, अखलाक, इत्तेहाद और खिदमत के जरिए दूसरी अक़वाम के शाना बशाना फ़ख्र से खड़ी होंगी। उन्होंने अपने पैगाम में कहा है कि फ़र्द कायम राब्ते मिलत से हैं, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। चन्नी गोट खबर शामिल करते हैं नुमाइंदा खसूसी मलिक अब्दुल करीम अवान से। अहमदपुर शर्किया मरकज़ अहमदपुर शर्किया में हुकूमत पंजाब महकमा ज़राअत की जानिब से गंदम ज़्यादा गौ मुहिम के तहत मेगा सेमिनार का एहतमाम हनीफ डकू मौज़ा रशीदाबाद में किया गया। सेमिनार में असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत मोहम्मद कामरान जब्बार ने मेहमान खसूसी के तौर पर शिरकत की। असिस्टेंट डायरेक्टर खिताब करते हुए कहा कि गंदम ज़्यादा रकबा पर काश्त करें क्योंकि इस हुकूमत पंजाब की तरफ से काश्तकारों के लिए खुशखबरी की गंदम की फ़ी मन कीमत 3500 मुकर्रर की गई है ताकि मुल्की खुराक की ज़रूरत को पूरा किया जाए। असिस्टेंट हार्टिकल्चर ऑफिसर मोहम्मद अरशद ने शुरका को गंदम की अहमियत और मुल्क में गंदम की पैदावार को बढ़ाने के हवाले से आगाही दी और हुकूमत पंजाब की तरफ से किसान दोस्त इक़दाम के बारे में किसानों को आगाह किया और तमाम किसानों को फसलों की बाक़ियात जलाने से माहौल में पैदा होने वाली आलूदगी के बारे में बताया और हुकूमत पंजाब की तरफ से फसलों की बाक़ियात को आग लगाने के खिलाफ सख्त इक़दाम के हवाले से आगाही दी। इस मौके पर ज़राअत ऑफिसर अहमदपुर शर्किया तारिक सईद ने किसानों को कैनोला के पैदावारी टेक्नोलॉजी और किचन गार्डनिंग के हवाले से आगाही दी और कैनोला के बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए तमाम रहनुमा असूल बताए। इस प्रोग्राम में कसीर तादाद में किसानों ने शिरकत की। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी शाफी हुसैन का लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का ऑफिशियल विजिट, ताजरों के मसाइल के हल के लिए अमली इक़दाम का ऐलान। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा और सूबाई वज़ीर सनअत तिजारत चौधरी शाफी हुसैन ने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का ऑफिशियल दौरा किया, जहाँ सदर फ़हीमुर्रहमान सहगल, सीनियर नायब सदर तनवीर अहमद शेख, नायब सदर खुरम लोधी, नदीम पहलवान कोऑर्डिनेटर वज़ारत सनअत तिजारत और अली हसान चेयरमैन PBG ने इनका पुरतबाक इस्तकबाल किया। दौरे में सनती इलाकों ख़ुसूसन सुंदर इंडस्ट्री एस्टेट के मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू हुई। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा है कि टेफ्टा के इदारों को फ़ाल बनाकर हुनरमंद लेबर फोर्स तैयार की जा रही है। उन्होंने बताया है कि वन विंडो ऑपरेशन के तहत सनती मसाइल तेज़ी से हल किए जा रहे हैं, जबकि SME स्कीम के जरिए छोटे ताजों को 3 करोड़ रुपए तक कर्जे दिए जा रहे हैं। वज़ीर सनअत तिजारत ने ऐलान किया है कि गैर फ़ाल और कब्जा शुदा सनती प्लाट्स कैंसिल करके हकीकी सनतकारों को तरजीह दी जा रही है। उन्होंने कहा है कि शेखुपुरा इंडस्ट्रियल एरिया के इंटरचेंज और सुंदर इंडस्ट्रियल एरिया की सड़क पर काम तेज़ी से जारी है। चौधरी शाफी हुसैन ने मौके पर ही EPA, स्मोक, लेबर कॉलोनीज़ और दीगर महकमों से मुतालिक अहकाम जारी किए और बास मामलात में सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज से फौरी मुलाकात की हिदायत भी दी, जिन्होंने इनके दौरे को तारीखी और मुस्बत पेशरफ्त करार दिया।
خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے ڈپٹی بیورو چیف محمد ندیم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق کراچی کے سجادہ نشین پیر سید نعیم شاہ کے راولپنڈی آمد۔ کراچی سے معروف روحانی پیشوا سجادہ نشین درگاہ حضرت عبداللہ شاہ غازی پیر سید نعیم شاہ خصوصی دعوت پر راولپنڈی تشریف لائے۔ انہیں محمد ظفر اور ان کے اہلیہ روبینہ ظفر صاحبہ نے اپنی رہائش گاہ پر مدعو کیا تھا۔ اس موقع پر پیر سید نعیم شاہ نے حضرت عبداللہ شاہ غازی کے اسلامی خدمات، روحانی نسبت اور سلام کی خوبصورت پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ اسلام محبت، رواداری اور انسانیت کا دین ہے جس کا پیغام ہر دور میں رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ تقریب میں محمد وحید راجہ، حاجی فیصل چیمہ، راجہ عباس وحید، رانا سجاد سمیت سیاسی، سماجی، مذہبی شخصیات کے علاوہ خواتین حضرات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محمد ظفر اور روبینہ ظفر صاحبہ نے پیر سید نعیم شاہ کے آمد پر دلی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ اسلام کا روشن چہرہ ہیں۔ انہوں نے محمد وحید راجہ کا بھی شکریہ ادا کیا، وہ اپنے دوستوں کے ہمراہ اس بابرکت محفل میں شریک ہوئے۔ تحریک انسداد منشیات پاکستان کے چیف ایگزیکٹو اور جمہوری وطن پارٹی پاکستان کے صدر کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا ہے کہ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا تھانہ کے حدود خمیسہ گوٹ میں قائم ٹی سی ایف اسکول کے سامنے کھلے عام پولیس کی سرپرستی میں حمزہ عرف سرپٹھان افغانی، جس نے پاکستانی شناختی کارڈ حاصل کیا ہوا ہے، ایس ایچ او نیو کراچی انڈسٹریل ایریا گبول ٹاؤن رضوان قریشی اور غیر قانونی کالعدم اسپیشل پولیس ٹیم کے انچارج سہیل لکی مکمل طور پر علاقے گبول ٹاؤن کو منشیات کا گڑھ بنایا ہوا ہے، اور ایس ایچ او گبول ٹاؤن رضوان قریشی غیر قانونی اسپیشل پولیس ٹیم کے سرگنا سہیل لکی بدنام زمانہ منشیات فروش دہشت گرد حمزہ افغانی المعروف سرپٹھان نے علاقے کی عوام میں اپنی منشیات گردی کو جاری رکھنے کے لیے خوف و ہراس، بدماشی، آئی آر میں نام پر گرفتاریاں، لوٹ مار، غنڈہ گردی کی فضا قائم کیا ہوا ہے۔ قائد تحریک کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا ہے کہ ہماری ایک موثر سیاسی، سماجی شخصیت اور منشیات کے خلاف آواز حق بلند کرنے والے اور منشیات کو اپنے علاقے سے ختم کرانے کی ہمہ وقت جدوجہد کے مخلص، ایماندار، قومی جذبات رکھنے والے عظیم ساتھی وحید علی کھوکھر کو کالعدم اسپیشل پولیس ٹیم کے سرگنا سہیل لکی بدنام زمانہ منشیات فروش دہشت گرد سر افغانی کے حکم سے تنگ پریشان کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں سہیل لکی منشیات سرگنا حمزہ افغانی عرف سرپٹھان نے محترم وحید علی کھوکھر کے گھر میں گھس کر حملہ کیا اور توڑ پھوڑ کیا۔ قائد تحریک کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا ہے کہ جس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ایس ایچ او گبول ٹاؤن رضوان قریشی کو برطرف اور کالعدم اسپیشل پولیس ٹیم کو ختم اور منشیات کے سرگنا حمزہ افغانی عرف سرپٹھان اور اس کے سرپرست پولیس اہلکار سہیل لکی کو گرفتار کیا جائے۔ بھاولپور سے بیورو چیف محمد انور مغل کی رپورٹ کے مطابق وفاقی محتسب کا انصاف کا سفر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید فضل رضا رضوی نے 45 لاکھ کا ریلیف مہیا کیا۔ بھاولپور میں وفاقی محتسب کا دفتر عوام کی آواز بنا، جہاں اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید فضل رضا رضوی نے 150 سے زائد زیر التواء کیسز کی سماعت کی۔ ایکس ای این، میپکو، نادرا ریلوے، سوئی گیس، ایف آئی اے اور ای او بی آئی جیسے اداروں کے مقدمات شامل تھے، جن میں 45 لاکھ روپے سے زائد کا فوری ریلیف دیا گیا۔ سید فضل رضا رضوی نے افسران کو تنبیہ کی کہ عوام کے مسائل حل کریں ورنہ لاپرواہی پر قانونی کارروائی ہوگی۔ انہوں نے کہا ہے کہ وفاقی محتسب کا نظام بلا خوف شکایت درج کرائیں، 60 دن میں بغیر فیس یا وکیل کے انصاف ملے گا۔ رشوت اور سفارش کے بغیر مسیحا کی طرف مدد ملتی ہے، جو شکایت کنندگان نے سراہے۔ وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی اور ٹیم کی کاوشوں سے درینہ مسائل حل ہوئے۔ شکایت کنندگان نے خوشی کا اظہار کیا۔ عام آدمی کو انصاف پہلی ترجیح ہے، یہ نظام امید کی کرن ہے۔ اسلام آباد سے محمد یاسین کی رپورٹ۔ تھانہ منگلہ کینٹ میں تعینات انویسٹیگیشن آفیسر انسپکٹر محمد ظہور کے قاتل ملزمان ذوالقرنین ولد قیصر محمود، راجہ عصمت، حمزہ، پسران محمد تاج، محمد یوسف ولد محمد صادق ولد محمد اسلم کے خلاف، ان تمام افراد کے خلاف ڈسٹرکٹ سیشن جج سہاوا نے ملزمان بلا کی تمام جائیداد نیلامی کے آرڈر صادر فرما دیے ہیں۔ مورخہ 30 اکتوبر 2025 تمام نامزد ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے اور فوری گرفتاری کے آرڈر دیے گئے ہیں۔ مرحوم کے 3 نابالغ بیٹوں کو دیت ادا کرنے کے حکم صادر فرمایا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں نوائی خبریں۔